बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो विद सुमेरेस आर्ट। क्या आर्ट से वाकई पैसे कमाए जा सकते हैं? सच जो कोई नहीं बताता। कभी आपने सोचा है क्या वाकई आर्ट से पैसे कमाए जा सकते हैं? क्या वो लोग जो खूबसूरत चीज़ें बनाते हैं वो आर्ट से इतने पैसे कमा लेते हैं कि वो अपनी बेसिक ज़रूरियात को पूरा कर सकते हैं? क्या इस आर्ट से वो अपनी ज़िंदगी चला पाते हैं या ये सब सिर्फ एक ख्वाब है जो सिर्फ वीडियोस और तस्वीरों तक महदूद है? आज मैं आपको वो सच बताने वाली हूँ जो शायद किसी ने आपको साफ साफ कभी नहीं बताया। मुझे भी बहुत टाइम लगा ये समझने में कि आर्ट से पैसे कमाए जा सकते हैं, लेकिन सिर्फ तब जब आप अपनी सोच बदलती हैं। सिर्फ टैलेंट नहीं, आखिर वो राज क्या है? आखिर क्यों कुछ लोग आर्ट से लाखों कमाते हैं और कुछ सालों बाद इसे छोड़ देते हैं? चलिए आज जानते हैं वो सच जो आपका पूरा आर्ट जर्नी बदल सकता है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं आपको ऐसी बातें बताऊंगी जो आपके कैरियर का रुख बदल देंगी। लोग आर्ट से पैसे क्यों नहीं कमा पाते? ज़्यादातर लोग समझते हैं कि आर्ट सिर्फ एक शौक़ है और शौक़ से दिल खुश होता है, जेब नहीं भरती। लेकिन हकीकत ये नहीं है। मसला ये है कि लोग आर्ट से पैसा कमाने का तरीका नहीं जानते। जब मैंने आर्ट वर्क शुरू किया तो मैं भी यही सोचती थी कि बस कोई खूबसूरत चीज़ बना लो, लोग खुद ख़रीद लेंगे। मगर हकीकत ये है कि दुनिया सिर्फ खूबसूरती नहीं, वैल्यू ख़रीदती है। जब तक आप ये नहीं बताएंगे कि आपका आर्ट किसी के एहसासात या यादों में क्या वैल्यू लाता है, तब तक कोई इस पर पैसा खर्च नहीं करता। आर्ट से कमाई का फार्मूला क्या है? आर्ट में कमाई का एक सादा सा फार्मूला है। स्किल प्लस प्रेजेंटेशन प्लस पर्पस इक्वल प्रॉफिट। नंबर 1, स्किल। आपका हुनर जितना बेहतर होगा इतनी आपकी डिमांड बढ़ेगी। नंबर 2, प्रेजेंटेशन। जितना खूबसूरत अंदाज में आप अपना काम दिखाएंगे, लोग इतने ज़्यादा दिलचस्पी लेंगे। नंबर 3, पर्पस। जब आपका आर्ट किसी कहानी या जज्बात से जुड़ जाए तो वो सिर्फ एक चीज़ नहीं रहता, वो याद बन जाता है। मसलन जब मैं रेज़न आर्ट में किसी का वेडिंग कार्ड या खुश्क फूल महफूज करती हूँ तो वो शख्स सिर्फ एक रेज़न पीस नहीं खरीद रहा होता, वो अपनी ज़िंदगी का एक लम्हा, एक एहसास खरीद रहा होता है। और यही वो लम्हा है जहाँ आर्ट शौक से बढ़कर आमदनी बन जाता है। बिगनर्स की सबसे बड़ी गलतियाँ। चलिए बात करते हैं इन गलतियों की जो तकरीबन हर नया आर्टिस्ट करता है, और यही गलतियां इसकी कमाई रोक देती हैं। मिस्टेक नंबर 1, सिर्फ आर्ट बनाना सीखना लेकिन मार्केटिंग ना सीखना। आर्ट बनाना एक हुनर है लेकिन इसे बेचना एक स्किल है। अगर आपको लोगों तक पहुंचना नहीं आता तो बेहतरीन काम भी नज़र नहीं आएगा। मिस्टेक नंबर 2, कीमत कम रखना। हम अक्सर समझते हैं कि अगर दाम कम लगाएंगे तो ज़्यादा लोग खरीदेंगे, मगर असल में कम कीमत का मतलब है कम वैल्यू। अगर आप अपने आर्ट की कदर नहीं करेंगे तो लोग कैसे कदर करेंगे? मिस्टेक नंबर 3, कंसिस्टेंसी की कमी। आज वीडियो बनाई, कल छोड़ दी। यूट्यूब एल्गोरिथम भी भूल जाता है और लोग भी। कामयाबी इन्हीं को मिलती है जो रुके बगैर काम करते हैं। इसीलिए आपको चाहिए कि कंसिस्टेंसी से वीडियो बनाएं, मेहनत करें। अल्लाह ताला आपको इस चीज़ का अजर देगा और आप ज़रूर कामयाब होंगे। रेज़न आर्ट, कंक्रीट आर्ट और डिजिटल आर्ट से अर्निंग के तरीके। अब आइए देखते हैं कि आर्ट से अर्निंग के हकीकी रास्ते क्या हैं। रेज़न आर्ट से अर्निंग के तरीके। कस्टम ऑर्डर। लोगों के नाम,
تاریخیں اور پھولوں کے ساتھ آرٹ پیسز بنائیں۔ آن لائن اسٹور، انسٹاگرام، فیس بک، ETSY پر اپنا پیج بنائیں۔ یوٹیوب، ٹپس ٹیوٹوریل کے ساتھ ساتھ ہڈن ٹرکس اور سیکرٹس والی ویڈیوز بنائیں۔ اپنا ایکسپیرینس لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ورک شاپس، بگنرز کو سکھائیں، پیڈ سیشن رکھیں۔ کنکریٹ آرٹ سے کمائی کے طریقے، ہوم ڈیکور پیسز جیسے کہ جیولری باکسز، ٹرے، گلدان بنائیں۔ پرسنلائزڈ گفٹ، وائٹ سیمنٹ اور پلاسٹک پیرس سے ڈیزائن بنائیں۔ یونیک ڈیزائن بنائیں جو لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کریں۔ آن لائن ریلز اینڈ شارٹس، ایستھیٹک کنٹینٹ ہائی ریچ دیتا ہے۔ ڈیجیٹل آرٹ سے کمائی کے طریقے، پرنٹ اینڈ ڈیزائن آن لائن سیل کریں۔ فری لانس ورک، لوگو ڈیزائن، پوسٹرز، تھم نیلز وغیرہ بنائیں۔ یاد رکھیں، آرٹ صرف ایک راستہ نہیں بلکہ ایک درخت ہے جس کی ہر شاخ پر ارننگ کا نیا طریقہ چھپا ہوا ہے۔ میری پہلی ارننگ کی کہانی، میں آپ کو ایک سچی بات بتاتی ہوں۔ جب میں نے اپنی پہلی ریزن پروڈکٹ بنائی، مجھے لگا کوئی نہیں خریدے گا۔ میں نے ایک بریسلیٹ بنایا جس میں سرخ پتیوں کا آرٹ تھا۔ بس ایک تصویر سوشل میڈیا پر ڈالی اور حیران کن طور پر پہلا آرڈر آ گیا۔ تب مجھے سمجھ آئی کہ لوگ پرفیکٹ چیز نہیں خریدتے بلکہ احساس خریدتے ہیں۔ میں نے فیصلہ کیا کہ ہر پروڈکٹ کے ساتھ ایک کہانی ضرور لکھوں گی۔ وقت کے ساتھ ساتھ میرے آرڈرز بڑھنے لگے اور ویڈیوز وائرل ہونے لگیں، اور آہستہ آہستہ آرٹ میرا ذریعہ معاش بن گیا۔ اصل راز یہ نہیں کہ آرٹ سے پیسہ نہیں آتا، اصل راز یہ ہے کہ آرٹ میں کہانی، احساس، قدر ڈالنا پڑتی ہے۔ کامیاب آرٹسٹ کا مائنڈ سیٹ، ایک کامیاب آرٹسٹ صرف چیزیں بناتا نہیں، وہ سوچتا بھی ہے۔ وہ کہتا ہے مجھے وائرل نہیں ہونا، مجھے گرو کرنا ہے۔ وہ ہر ویڈیو میں کچھ نیا دیتا ہے، اپنے فالوورز سے بات کرتا ہے، ان کے تبصرے پڑھتا ہے اور سیکھتا رہتا ہے۔ اگر آپ آرٹ کو صرف ٹائم پاس سمجھیں گے تو آرٹ بھی آپ کو ٹائم پاس ہی سمجھے گا، لیکن اگر آپ آرٹ کو اپنا مشن بنائیں گے تو یہی آرٹ آپ کو وہ مقام دے گا جو کسی نوکری میں نہیں ملتا۔ لاسٹ میسج، تو اب سوال یہ نہیں کہ کیا آرٹ سے واقعی پیسے کمائے جا سکتے ہیں، سوال یہ ہے کہ کیا آپ اپنی سوچ بدلنے کے لیے تیار ہیں۔ آرٹ صرف رنگ، برش، کیمیکل یا رال نہیں، یہ ایک زبان ہے جو دلوں تک پہنچتی ہے، اور جہاں دل چھو جائیں وہاں پیسہ خود چل کر آتا ہے۔ تو اگلی بار جب کوئی آپ سے کہے کہ آرٹ سے کچھ نہیں بنتا، تو مسکرا کر کہنا میں اپنی کہانی بنا رہی ہوں، اور میری کہانی قیمت نہیں قدر رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت کامیابی عطا فرمائے اور ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اپنا بہت زیادہ خیال کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹس میں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد ملیں گے، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔